زمانے کی بات ہے۔ ایک گاؤں میں دو بچے رہتے تھے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی۔ دونوں بچپن سے ساتھ ساتھ کھیل رہے تھے۔ دونوں کی عمر 10 سے 12 سال ہوئی۔ ان کے ماں باپ ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگے کیونکہ ان کے گھروں کے درمیان میں راستہ پڑتا تھا۔ دونوں اس کے لیے لڑتے جھگڑتے تھے کہ میں اس کا مالک ہوں، وہ بولتا میں اس کا مالک ہوں۔ لڑکی کے گھر والے گاؤں چھوڑ کر سلطنت میں جا بسے، وہیں پر رہنے لگے۔ ان کی بچی کو بچپن سے ہی پڑھائی کا بہت شوق تھا، مگر وہ نوجوان پڑھائی سے کوسوں دور بھاگتا تھا۔ بالآخر اس نوجوان نے کپڑے سینے کا شعبہ اختیار کیا۔ زندگی کے کئی سال گزر جانے کے بعد اس لڑکی کے ماں باپ چل بسے، مگر اس نے ہمت نہ ہاری اور اپنی محنت کو جاری رکھا۔ بالآخر اسے سلطنت سے خوشیوں کا بلاوا آ گیا اور اس کی سلطنت میں ایک اچھے عہدے پر باعزت طریقے سے ملازمت ہو گئی۔ وہ اپنی زندگی میں بڑی خوش تھی۔ دوسری طرف گاؤں میں رہنے والا وہ نوجوان بڑا پریشان تھا۔ اس سے کام نہیں مل رہا تھا۔ اس کے دن بدن حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے تھے۔ وہ اپنے ماں باپ کو 2 وقت کا اچھا کھانا بھی نہیں کھلا پا رہا تھا۔ وہ بہت پریشان تھا اور اپنی پریشانی سے لڑ رہا تھا، جوجھ رہا تھا۔ ایک روز سلطنت کے کام سے وہ لڑکی اسی گاؤں میں آن پہنچی جہاں پر اس کا بچپن گزرا۔ وہ گاؤں میں آئی۔ وہ لوگ جو گاؤں میں سلطنت کی پیروی نہیں کرتے، سلطنت کا حکم نہیں مانتے، ان کی جانچ پڑتال کرنے اور ان کا مکمل حالات زندگی راجا کو بتانے کے لیے آئی ہوئی تھی۔ اس نے سارا گاؤں گھوما پھرا۔ اس نے ایک بات کو تمام اطراف دیکھا کہ گاؤں میں کمانے کا کچھ خاص ذریعہ نہیں ہے۔ لوگ ایک دوسرے کو لگاتے ہیں، کسی کا کام کسی کو پڑ جائے تو وہ اس سے اپنا مفاد نکال کر اس کے کام کو جیسے تیسے کر دیتا ہے۔ اس گاؤں میں روزی روٹی کا ذریعہ نہیں تھا۔ گاؤں کے لوگ کوئی بھی کام کرنے کو تیار تھے۔ تب اس لڑکی نے گاؤں میں ایک شرط عائد کی کہ جو بھی اس شرط کو پائے گا اسے میں ایک کالی بوتل دوں گی۔ گاؤں کے لوگ اسے پاگل سمجھنے لگے کہ ایسی شرط جو بہت ہی زیادہ مشکل ترین ہے، اسے اگر کوئی بڑی مشکل اور بدقسمتی سے جیت بھی گیا تو اسے ایک معمولی سی کالی بوتل ملے گی۔ تمام لوگ یہی چرچا کر رہے تھے۔ تب ایک نوجوان آگے کو بڑھا۔ یہ وہی نوجوان تھا جو اس کے سنگ بچپن میں کھیلتا تھا۔ اس نے لڑکی کی
उस शर्त को कबूल किया और उसमें कूद पड़ा। शर्त वाला पहला दिन शुरू हुआ। नौजवान नदी किनारे पहुंच गया। नदी के अंदर अपना आधा जिस्म डुबाए ठहरा था और गांव के बहुत लोग उसे देख रहे थे कि क्या ये शर्त के मुनासिब वक्त पर इसे जीत पाएगा या नहीं। नौजवान अपनी मुकम्मल कोशिश को करता हुआ उस नदी में अपने कदम जमाए रहा। एक दिन पूरा हो चला। नौजवान की पानी में खड़े खड़े हालत बहुत खराब हो चुकी थी। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या करें। अब वो रात थी जो रात नौजवान की कामयाबी का फैसला करती। नौजवान को उस लड़की ने देखा कि किस कदर इसे अपने काम से लगाव है। बिल आखिर दूसरा दिन हुआ। नौजवान अभी भी अपनी उस शर्त को बरकरार किए हुए था। वो लड़की नदी में आन पहुंची नौजवान के साथ। नौजवान को कहा कि बड़े हिम्मत वाले लगते हो। नौजवान चुप किए ठहरा था। नौजवान ने शर्त के मुताबिक 2 दिन उस नदी में खड़े होकर गुजारे और उस शर्त को जीत गया। गांव के लोगों के सामने उस लड़की ने वो काली बोतल नौजवान को दी। जब नौजवान ने उस बोतल को खोला तो उसमें बहुत सा सोना मौजूद था, जिसे नौजवान ने ले लिया। नौजवान अपने घर की तरफ पहुंचा। वो लड़की नौजवान के पीछे गई तो क्या देखती है, ये वही लोग हैं जिनके साथ हम रहते थे। ये तो हमारे हमसाए आ निकले। उस लड़की ने पुरानी तमाम बातों को भुला दिया और उनसे अच्छे सिरे से मुलाकात की। नौजवान की तारीफें की कि किस कदर इसने मेहनत करके इस इनाम को जीता। नौजवान की जिंदगी और हालात धीरे धीरे बदलते जा रहे थे। गांव के वो लोग जो उस वक्त उस औरत को पागल और बेवकूफ कह रहे थे, वो अब पछता रहे थे कि काश हम भी इस शर्त में चले जाते तो शायद हम जीत जाते। क्योंकि शर्त में मौजूद ज्यादा लोग ना होने की वजह से ये शर्त 4 से 5 दिन चलती और बिल आखिर हम भी जीत जाते। गांव के लोग मायूस ठहरे थे। उस लड़की ने गांव वालों के सामने एक और ऐलान किया, हम इस नौजवान की मेहनत को देखते हुए इसे सल्तनत की तरफ का बुलावा देते हैं और हमें सल्तनत में ऐसे लोग चाहिए, ऐसा फौजी दस्ता चाहिए जो सल्तनत की जी जान से हिफाजत कर सके। नौजवान को वो लड़की सल्तनत में ले गई और राजा को तमाम हकीकत से आगाह किया। राजा ने नौजवान को सल्तनत में मौजूद तमाम लोगों के सामने इनाम दिया और उसे सल्तनत में एक अच्छा ओहदा भी दे दिया। इस तरह से नौजवान की जिंदगी में एक बार फिर तमाम अतराफ रंगों की बारिश हो चली। इसीलिए कहते हैं कि काम चाहे जो भी हो, हालात चाहे जैसे भी हो, अगर आपने मेहनत का दामन थामे रखा है और अपनी सुस्ती को बहुत पीछे छोड़ा हुआ है तो आपको
ایک نہ ایک دن کامیابی کا وہ دروازہ کھلتا دکھائی دے گا جس سے آپ کی زندگی کو چار چاند لگ جائیں گے۔